अस्सलाम वालेकुम। एक बड़ी अजीब सी खबर है जी, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अजीब अजीब साइंसदान हैं हमारे दरमियान और दानिश्वर लोग हैं। लेकिन आपने अगर पहले ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, और जो घंटी का निशान आपके चैनल पे है, बेल आइकॉन, इसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। हुआ क्या है? हुआ ये है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस जो है, वो कई हफ्तों से इस वबा के बावजूद पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानियों के लिए दुनिया भर में जहाँ जहाँ वो फंसे हुए हैं, बेइंतहा कोशिश कर रही है। और जैसी हमारी हम जैसा गरीब एक मुल्क है, कम वसाइल वाला, हमारी एयरलाइन भी कोई दुनिया की बड़ी एयरलाइन नहीं है, एक मुनासिब साइज़ की एयरलाइन है। और उनके जिस जिस तरह के हालात हैं, वो उसमें बहुत कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, शुरू में कोई इश्यूज़ भी आए कि पेल्पा के और पीआईए की मैनेजमेंट के। पेल्पा कहती थी हमारी सिक्योरिटी किट्स कम है, पीआईए की मैनेजमेंट ने कहा कि जो जो आप बताएंगे हम वो देंगे। फिर लोगों ने इसके ऊपर बड़ी अभाम एक क्रिएट करना शुरू कर दिया। एक ग्रुप था वो पेल्पा को बुरा कह रहा था, और एक ग्रुप था वो पीआईए की मैनेजमेंट को बुरा कह रहा था। हो क्या रहा था? दोनों सूरतों में हमारे मुल्क का इदारा जो है वो बदनाम हो रहा था। अब पीआईए के जो कैप्टन्स हैं, पीआईए का जो कैबिन क्रू है, उन्होंने और उनकी इंतज़ामिया ने, पीआईए की मैनेजमेंट है, उनकी एक मीटिंग हुई पिछले हफ्ते, और बड़ी पॉजिटिव मीटिंग थी। और उस मीटिंग में उन्होंने एक लाया अमल तय किया, एक उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट बनाया, एक उन्होंने एसओपीज़ क्रिएट की। कई जगहों पे हम देख रहे हैं कि शायद वो एसओपी पूरी तरह नहीं हो रही, लेकिन कोशिश की जा रही है कि हर तरीके से एसओपीज़ के ऊपर रहा जाए। जो पीआईए का क्रू है ख़ास तौर पे काबिल एहतराम है, काबिल तहसीन है। जो कैबिन क्रू है ख़ास तौर पे, वो पीआईए के जो कप्तान है वो बहुत काबिल तहसीन है। और पीआईए की मैनेजमेंट है, उनका जज्बा कि पाकिस्तानी जो स्ट्रैंडर्ड है पूरी दुनिया में हज़ारों की तादाद में है, कि उनको हमने निकालना है और उनको हमने लेके आना है। ये वॉर टाइप सिचुएशन चल रही है। अब उसमें अजीब अजीब वाक़यात हो रहे हैं। मसलन पीआईए के कप्तान है, वो आते हैं फ़्लाइट लेके टोरंटो से, NIH नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ उनका टेस्ट करता है और वो पॉजिटिव हो जाता है। लेकिन वो कप्तान बिल्कुल यंग है, बिल्कुल फिट है, और 40 साल का नौजवान है और सुपर हेल्दी फिट पर्सन। उसको देखने से नहीं पता चल रहा। तो अब पीआईए की इंतज़ामिया ने उसका प्राइवेटली लैब से खुद से टेस्ट करवाया, वो हो गया नेगेटिव। उन्होंने कहा कि जी NIH ने जो टेस्ट किया था वो सही नहीं था। चले, अब ये तो एक अलग सी बहस है ना कि NIH ने सही किया या गलत किया, या वो जो प्राइवेट लैब थी उसने सही किया गलत किया। मैं तो क्वालिफाइड नहीं हूँ, मैं तो दोनों में से ये तो नहीं मैं कह सकता कि कौन गलत है, लेकिन दोनों में से कोई एक तो गलत है। बहरहाल अब ये तय पा गया इवेंचुअली कि वो नेगेटिव है, लेकिन उस कप्तान को अलग जगह पे क्वारंटीन करके रख दिया इंतज़ामिया ने, और उसको उन्होंने एक ऐसे गेस्ट हाउस में ले गए कि जिसकी अगर तस्वीर मैं आपको दिखा दूँ तो आपको हैरानी हो कि किस तरह का एक घटिया किस्म का गेस्ट हाउस है कि वहाँ पे उन्होंने कर दिया। पीआईए की इंतज़ामिया जो है उसने इस पे बड़ा एक प्रैक्टिकल रोल अदा किया, और उन्होंने बार बार वफाकी गवर्नमेंट से, सेक्रेटरी एविएशन से और मिनिस्टर एविएशन जो हैं उनसे बातचीत करके अब ये डिसाइड हुआ है कि जब तक आप ये देख रहे होंगे वीडियो लॉग, तब तक पीआईए खुद से एक टॉप ऑफ द लाइन गेस्ट हाउस जो है 9-10 कमरों का, उसको अलग से 2 महीने के लिए किराया दे के बुक कर रही है, जो सिर्फ पीआईए के कप्तानों के लिए है। और उनको वहाँ सर्व किया जाएगा कि जो लोग क्वारंटीन में हैं और उनको अलग रहना है वहाँ पे, ताकि उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी मुतासर ना हो और उनका एक रेस्ट भी पूरा हो और सब कुछ हो। मीनवाइल क्या हुआ कि पीआईए के एक फॉर्मर कप्तान हुमायूं साहब का मैं नाम ले रहा हूँ, वो चले गए सिविल एविएशन में पीआईए छोड़ के। अब जब वो सिविल एविएशन में गई हैं तो यहाँ पे जब थे तो उनके अच्छे खासे अड्डे थे लोगों से, कभी इससे हो गया, कभी उससे हो गया, कभी उससे हो गया। अब वो बन गए रेगुलेटर। वहाँ पे जाके कप्तान साहब ने क्या किया, फॉर्मर कप्तान साहब ने, कि हर जिस इशू से बंदे के साथ उनको इशू हो सकता था उसके ऊपर उन्होंने कदगने लगानी शुरू कर दी। अब एक पायलट है, वो आया सपोजिटली फ्लाई करके C-130 के ऊपर, कैप्टन, और उसके बाद वो यहाँ से फ़्लाइट लेके गए टोरंटो, तो उन्होंने उसके ऊपर जनाब लाइसेंस सस्पेंड करवा दिया कि जी ये ड्यूटी आवर्स इसके एक्सीड हो गए, इसके रेस्ट आवर्स कम है, इसके ये वो।
ناٹ ریئلائزنگ کہ یہ سچویشن کیا ہے. اور یہ پائلٹس پیسے کے لیے نہیں کر رہے یہاں پہ پیلپا والا آپ کس کو پیسے دیں گے؟ چلے میں آپ کو کہتا ہوں پیسے دے رہا ہوں, یہ وائرس میں انجیکٹ کر دیتا ہوں آپ کو, وائرس ہے وبائی مرض ہے, یہ میں آپ کو انجیکشن لگا دیتا ہوں, آپ کو اس کے پیسے دیے جائیں گے. نہیں کرے گا نا کوئی. تو یہ ہر کام پیسے کے لیے نہیں ہوتا. آپ جو جذبہ ہے ان کا اس کو جو ہے نگیٹ مت کریں. بہرحال اب گڈ سینس از پریویلڈ, اور پی آئی اے کی انتظامیہ جو ہے وہ اپنے پائلٹس کے لیے بڑی تگدو کر رہی ہے کہ کسی طرح یعنی یہ جو سسپینشن کے نوٹسز ہیں ان کے لائسنس وغیرہ کے وہ بھی ریووک ہوں, ان کو صحیح جگہ بھی ملے کوارنٹین کے لیے. اور کراچی میں اب مجھے پتا چلا ہے, چڑیل نے میری خبر دی ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے 15 منٹ پہلے, کہ پی آئی اے نے رماڈا ہوٹل سے, کیونکہ وہ ایئرپورٹ کے پریمیسز میں ہیں, اب گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جی ایئرپورٹ کے پریمیسز سے باہر نہیں ہم نے جانے دینا کیپٹن کو یا فرسٹ آفیسر کو جس کو کوارنٹین کرنا ہے. تو وہ ان کا جو ایئرپورٹ ہوٹل, اگر آپ ایئرپورٹ ہوٹل گئے ہیں تو وہاں تو جس کو نیند بھی آ رہی ہوتی ہے اس کی نیند اڑ جاتی ہے اس آدمی کی, تو اس ہوٹل کو دیکھ کے. تو خیر اب جو سچویشن ہوئی ہے کہ یہ رماڈا جو ہے کراچی کا جو ایئرپورٹ پریمیسز کے اندر ہے اس کو اب لے لیا گیا پی آئی اے کے لیے, کہ وہاں پہ پی آئی اے کا جو کرو ہے اور پی آئی اے کے جو پائلٹس ہیں ان کا وہاں پہ ان کو وہاں پہ کوارنٹین کیا جا سکتا ہے, تاکہ ایک بیسک فیسلٹیز وغیرہ, فوڈ اینڈ بیوریج وغیرہ, یہ سب کچھ ان کو اویلیبل تو ہو. اور ٹیلی فون وغیرہ یہ بیسک ریکوائرمنٹس ہیں لائف کی ان کے لیے. تو یہ تو نہیں کہ ایک تو وہ پاکستانیوں کو لے کے آ رہے ہیں, اس کے بعد 15 دن کے لیے آپ ان کو کسی کوڑ میں پھینک دیتے ہیں, جہاں نہ کو پوچھنے والا ہے نہ کو پرسانے حال ہے. ایک ٹیسٹ پازیٹیو نکل رہا ہے, ایک ٹیسٹ نیگیٹو نکل رہا ہے. تو یہ جو مشکلیں جو ڈالی جا رہی ہیں نا لوگوں کے اوپر, اب اس کے اوپر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس طرح سے سسٹمز بناتے ہیں کہ پی آئی اے کے جو لوگ ہیں وہ آپریشنل پریپیئرڈنس کے ساتھ اپنی ڈیوٹیز اور ابلیگیشنز کو کیری آؤٹ کریں. فار وانس میں دیکھ رہا ہوں کہ پی آئی اے کے مینجمنٹ, پی آئی اے کی ایسوسیشنز, پی آئی اے کی آرگنائزیشنز, پی آئی اے کا سٹاف, پی آئی اے کا عملہ, یہ سارے مل کر ڈیڈیکیٹڈ ہیں اور یہ چاہتے ہیں پاکستانیوں کے لیے کرنا کچھ. اور اس وقت یعنی یہ جہاں جہاں پاکستانی ہیں یہ وہاں اسپیشل فلائٹ چلا کر ان کو ریپیٹریٹ کر رہے ہیں. اب ایک صاحب سول ایویشن میں آگے, وہ ابھی اس کا لائسنس سسپینڈ کر رہے ہیں, وہ اس کے اوپر انگلی اٹھا رہے ہیں, وہ یہ کر رہے ہیں. یہ ان چیزوں کا کوئی تعلق, یہ پرفارمنس کو انہینس نہیں کرتی ہیں, پرفارمنس کو نگیٹ کرتی ہیں. آئی ہوپ گڈ سینس ول پریویل, اور ہمارے جو کرو ہے اور ہمارے جو پائلٹس ہیں ان کو صحیح فیسلٹیز ملیں گی اور جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. ہمارا جو پی آئی اے کا عملہ ہے جو پیسنجرز وغیرہ سے ڈیل کرتا ہے فرنٹ اینڈ پہ ہے, اسپیشلی ٹورانٹو ایئرپورٹ پہ, جتنے بھی یہ سپوزڈلی کیسز آ رہے ہیں نا پی آئی اے کے, زیادہ تر ٹورانٹو سے ہی آ رہے ہیں, بلکہ مجھے تو نہیں لگتا اور کہیں سے آئے ہیں. تو وہاں پہ ہمارا عملہ بھی تو ایکسپوزڈ ہوگا. تو آئی ہوپ کہ ان کی بھی کیئر کی جا رہی ہے, ان کو بھی صحیح کٹس ملی ہیں, ان کو بھی صحیح ڈسٹنسنگ ہے, ان کی بورڈنگ کارڈ کیسے دے رہے ہیں, کیسے لے رہے ہیں, مجھے ابھی نہیں پتا. لیکن یہ تو نہیں ہے نا کہ پیسنجرز کو ریپیٹریٹ کراتے ہوئے ہم اپنے ان بہن بھائیوں کو ان کو ہم بیمار کرا دیں جو عملہ ہے ہمارا پی آئی اے کا. تو میں I want to salute PIA and I want to say thank you PIA for doing so much for Pakistan and Pakistanis all over. And I want to say thank you to the pilots. And I want to say thank you to the cabin crew, especially cabin crew. Because cabin crew سب سے زیادہ exposed ہے ان dangers کو. اور اب ہمیں پتہ ہے کہ لوگ جب پریشانی کے عالم میں ہوتے ہیں تو ان کی ڈیمانڈز بھی زیادہ ہوتی ہیں. لیکن ابھی تک ہمیں الحمدللہ کسی کیبن کرو کی کہیں سے کوئی کمپلینٹ نہیں آئی. دیٹ از اے ہیوج اچیومنٹ آن پارٹ آف پی آئی اے. تو میں کوشش کر رہا ہوں, میں بھی اپنے دوستوں کو کال کروں اسلام آباد میں اور جگہوں پہ کہ پلیز ہمارے پی آئی اے کے اسٹاف کو, پی آئی اے کی مینجمنٹ کو, پی آئی اے کے عملے کو اس وقت آپ کام کرنے دیں, کیونکہ اس وقت تو بہت بڑا کام کر رہے ہیں پھنسے ہوئے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے. تھینک یو فار واچنگ مبشر لقمان یوٹیوب چینل. Until the next time, اللہ حافظ. یوٹیوب چینل مبشر لقمان آفیشیل, اس کو اگر آپ فالو کرتے ہیں اور آپ اس پہ بیل آئیکن کو پریس کرتے ہیں, سبسکرائب کرتے ہیں اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے, تو آپ انشور کریں گے اس بات کو کہ ہماری جتنی بھی خبریں ہیں, نیوز ہیں, ویوز ہیں, لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں, اور وہ باتیں جو آپ کو کہیں نہیں مل رہی وہ آپ کو یہاں پہ ملیں گی انشاءاللہ. اسٹے ٹیونڈ ٹو مبشر لقمان آفیشیل یوٹیوب چینل. سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیے گا.